नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, अभी कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के जलगांव से सुलेमान खान नामी एक 20 साला नौजवान के मॉब लिंचिंग के बारे में आपने ख़बरें सुनी थी। एक माइनर गर्ल के साथ एक लोकल कैफ़े में सुलेमान खान को देखा गया। उसकी 17 साला दोस्त के साथ वो पीर के दिन मिलने गया था। वो दोनों बात कर रहे थे तो कुछ लोग वहाँ पहुँचते हैं और बुरी तरह से उस पर हमला करते हैं और फिर उसके बाद सेंसिटिव पार्ट्स पर मारते हैं और हैवानियत की हदें पार कर देते हैं। नतीजा ये निकलता है कि उसकी जान चली जाती है। पुलिस मामला दर्ज कर लेती है और इस सिलसिले में 103/1, 103/2 और 103/1 सारे के सारे दफ़ात लगा दिए जाते हैं जिन लोगों ने इस पर हमला किया गया था दरिंदों की जानिब से। दरअसल ये नहीं कहा जा सकता कि हिंदुत्व का हमला था। ये जो है मामला वो एक लड़की से बात करने को लेकर के था जिसमें 4 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। सबीर खान जो विलेज के सरपंच है, सुलेमान के अंकल भी हैं, उन्होंने किस तरह से हमला किया या सारी चीज़ें सामने पेश करने के बाद उसके इंसाफ को लेकर के मुतालबा किया गया और जो है अलग अंदाज में अब इसी तरह की खबर जो आ रही है वो उत्तर प्रदेश के खेरी लखीमपुर से आ रही है, जहां मुस्लिम लड़की के साथ बात करने का इल्ज़ाम लगाते हुए नितिन नामी नौजवान को बुरी तरह से मार दिया जाता है। नितिन ये अपने मुस्लिम गर्लफ्रेंड को मिलने के लिए गया था जो कि सिधारी नामी एक विलेज आता है लखीमपुर खेरी में। वहां पर जो है इस पर हमला किया गया। बताया जा रहा है कि नितिन ये वो नौजवान था जो मिलने गया था, उसका छोटा भाई जो है अमित, उसको मारा गया है। वसीम, कलीम, अजीज, असलम और पप्पू नामी लोगों को इस वक्त जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। मुस्लिम गर्लफ्रेंड से बात करने के लिए ये अपने भाई के साथ वहां पहुंचा था। तो नाज़रीन गिरामी, दोनों एक ही तरह के मामले हैं। सूरत हाल किस कदर भयानक होती जा रही है भारत में, और ये आशिकी और न जाने क्या कुछ छुप कर के मिलना, खुल कर के मिलना और 2 मज़हबों के दरमियान में बढ़ती हुई दूरियां इस वक्त लगातार इस मजहबी मुनाफरत के साथ साथ जराइम भी बढ़ते चले जा रहे हैं और सूरत हाल भी बहुत ख़तरनाक होती जा रही है। ये कहते हुए इन दोनों ख़बरों पर अलग अलग तबसरे देखने और पढ़ने को मिले हैं। नाज़रीन गिरामी, जराइम के बढ़ने की बात मैं कर रहा था। अब देखिए कि विजयनगर इंदौर के इलाके से एक वीडियो आई है कि किस तरह से घर में घुस कर के रॉबरी की जा रही है, लूट मचाई जा रही है और साथ में घर में सोए हुए घर के ओनर को बुरी तरह से रॉड लेकर के मारा जा रहा है। ये वीडियो भी जो सीसीटीवी कैमरे में फुटेज में जो है कैद हो चुकी है, लूटने के दौरान जो है वो इस वक्त अलग अलग तबसरों के साथ शेयर की जा रही है। बिलखुसूस मध्य प्रदेश में, यूपी में किस तरह से जराइम पेशा अफराद जो है बढ़ते चले जा रहे हैं, उन पर किसी भी तरह की जो है रोक ठोक या फिर उन पर जो है कतगन लगाने की इंतज़ामिया हुकूमतों की जानिब से कोई कोशिश नहीं की जा रही। ये कहते हुए इन सारी तफसीलात को शेयर करने की कोशिशें हुई हैं। नाज़रीन गिरामी, आवारा जानवर, आवारा गाय, बैल और इस तरह के सांड बहुत ही ज़्यादा इस वक्त डेंजर बन चुके हैं।
راستے میں گزرنے والے راہگیروں کے لیے۔ پنجاب کے ایک علاقے سے 70 سالہ شخص کو 12 فیٹ اوپر فضل کا جس کا نام بتایا گیا ہے کس طرح سے اڑایا ہے، آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یہ شخص جو ہیں وہ نیچے گر کے ان کے سر پر بہت بری طرح سے چوٹ آئی ہے۔ پنجاب کے فاضل کا نامی علاقے سے آنے والی یہ CCTV کیمرے کی فوٹیج ہے کہ ایک بیل ان کا پیچھا کرتا ہوا جاتا ہے اور پھر اچانک ان کو جو ہے اڑا دیتا ہے فضا میں سینگوں کے ذریعے سے، تو وہ جو ہے وہاں رکھے ہوئے اینٹوں سے ٹکرا کر کے پھر ان کا سر جو ہے نیچے زمین سے ٹکرا جاتا ہے۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد جو ہے آج کل جو کتوں کے حقوق پر، جانوروں کے حقوق پر رو رہے ہیں، مگرمچھ کے آنسو گرا رہے ہیں، گائے اور اس طرح کے آوارہ بیلوں کی بات آتے ہی ایسا لگتا ہے کہ ان کو جو ہے پوری طرح سے ان کے جذبات کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، دھارمک جذبات کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ لیکن جب اس طرح کے منظر سامنے آتے ہیں، کتوں کے بچوں کو کاٹنے کے، ان پر حملے کرنے کے اور اس طرح آوارہ بیلوں اور سانڈوں کی جانب سے لوگوں کو زخمی کیے جانے کے، اس وقت انسانی حقوق کے بارے میں بات کرنے والے سامنے نہیں آتے۔ یہ کہتے ہوئے اس طرح کی ویڈیوز کو شیئر کر کے آج کل چونکہ کتوں پر سپریم کورٹ کی جانب سے دلی میں آوارہ کتوں کو بند کرنے کے بارے میں جو ہے جب سے بات آئی ہے، بڑے بڑے لوگ الگ الگ ٹویٹ کر رہے ہیں، جانوروں کے حقوق کی بات ہو رہی ہے اور نہ جانے کیا کیا کچھ، اسی لیے جو ہے یہ ویڈیو ایسے میں آتی ہے تو تبصرے بڑھ جاتے ہیں کہ بھائی کبھی کبھی انسانی حقوق کی بھی بات کر لیں، ان کی بھی جان ہوتی ہے۔ یہ کتے کاٹتے ہیں تو انسان کو تکلیف پہنچتی ہے، آوارہ سانڈ کسی دوسرے سانڈ پر جو کرتے ہیں، لیکن اکثر ان کے اٹیک جو ہوتے ہیں وہ جو ہے کبھی بچوں پر، کبھی بوڑھوں پر، اور کبھی جو ہے بیچ راستے میں اس طرح سے جو ہے لڑ جھگڑتے ہیں کہ ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے اور بہت سارے لوگ اس کے زد میں آ کر کے زخمی ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، کرناٹک میں دھرمستھڑا کا معاملہ کس طرح سے جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ایک مشہور مندر اور اس کے جنگل کے پیچھے اجتماعی لاشیں گاڑنے کی آج سے 30 سال یا 35 سال یا 30 سال 25 سال پہلے کی جو باتیں کی جا رہی ہیں، لگاتار پورا میڈیا اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ کھدائی اور جنگل میں اس وقت SIT کی جانب سے لاشوں کو ڈھونڈنے کی کارروائی سب جاری ہے۔ ایسے میں ایک بار پھر جس شخص نے شکایت درج کروائی تھی کہ اسی کو جو ہے اجتماعی قبریں گاڑ کر کے کاٹنے پر مجبور کر دیا گیا، جو سب سے پہلے پولیس تھانے میں پہنچ کر کے اس سلسلے میں شکایت درج کی تھی، اب اس نے ایک اور جو ہے بیان جاری کر دیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ مندر والوں کے کہنے کی وجہ سے ہی میں نے جو ہے ان لاشوں کو اجتماعی طور پر وہاں پر وقتاً فوقتاً جو ہے دفن کیا تھا۔ پہلے سے ہی دھرمستھڑا کے مندر کے بارے میں اور وہاں کی انتظامیہ یا وہاں کے پجاریوں کی سلسلے میں اس میں انوالومنٹ ہے یا نہیں ہے، اس کو لے کر کے الگ الگ تبصرے اور دھرمستھڑا مندر کی بدنامی اور اس کے ٹرسٹیان کی بدنامی، اس بات کو لے کر کے تبصرے ہونے کے بعد کئی یوٹیوبز کو جو ہے اس وقت نوٹس پہنچ چکی ہے، کئی اس کی جو ہے خبریں دینا یا نہیں دینا معاملہ سپریم کورٹ تک پہنچ چکا ہے۔ ایسے میں انڈیا ٹوڈے کو انٹرویو دیتے ہوئے دھرمستھڑا کے وہ شخص جو گورکھن ہے، جو قبریں کھودا تھا، اس نے جب یہ بیان جاری کر دیا ہے تو ایک بار پھر دھرمستھڑا مندر کے انتظامیہ وہاں کی پجاریوں کو لے کر کے جو ہے اس وقت لگاتار تنقیدی تجزیے شروع ہو چکے ہیں کہ کیا براہ راست دھرمستھڑا کے اس وقت کا انتظامیہ اور اس وقت کے پجاری کہیں جو ہے براہ راست اس میں شامل تو یا شریک تو نہیں ہے۔ بہرکیف سب کچھ جو ہے ریالٹی سامنے ہی آئے گی، اس لیے کہ بیان بازیاں بھی بدل رہے ہیں اور ظاہر سے بات ہے کہ ایک مشہور دھارمک استھل ہونے کی وجہ سے بھی یہ اس وقت جو ہے بہت زیادہ تبصروں کے زد میں ہے۔ ناظرین گرامی، ہماچل کے کنور میں بادل پھٹنے کے بعد فوج کا رات میں خطرناک ریسکیو آپریشن جاری ہو چکا ہے۔ 4 افراد محفوظ طور پر نکال لیے گئے ہیں، ایک زخمی کو ہاسپٹل منعقد کر دیا گیا ہے۔ میں نے جیسے اس سے پہلے بھی آپ لوگوں سے کہا ہے کہ پہاڑی علاقوں اور وادیوں والے علاقوں میں سفر کرنا چھوڑ دیں، اس لیے کہ لگاتار اس وقت علاقے بہت خطرناک ہو چکے ہیں، راستے پورے ٹوٹ چکے ہیں، چلنے کے لیے بھی راستے نہیں بچے اکثر علاقوں میں۔ اب جو ہے ہماچل پردیش کی ضلع کنور میں بدھ کی شام اچانک بادل پھٹنے سے یہ شدید تباہی مچی ہے، جس کا نظارہ آپ ہماری اسکرین پر کر رہے ہوں گے۔ گنگ تھانگ برالم کے قریب ہو جس لنگپا نالا پرسی
PWD की जानिब से सड़क की तामीर जारी थी कि अचानक आने वाली तुग़यानी ने ज़ेर तामीर पुल को भी बहा दिया। इसी दौरान एक शख्स ज़ख्मी हो गया, जबकि 4 शहरी जो है नाले के किनारे फंस गए हैं। इसी दौरान नाज़रीन गिरामी, आज जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ से भी खबरें आई हैं कि किस कदर भयानक अंदाज में वहाँ पर भी बादल फटने से जो है इस वक्त बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। और वो ये है कि लगभग कम से कम 12 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। और ये ख़बर भी आ रही है कि मानसून जो अपने शबाब पर है, पहाड़ी इलाकों से बादल फटने और सैलाब के आने की जो खबरें आ रही हैं, अब जम्मू का वाक़ किश्तवाड़ इलाका भी उसकी जद में आ चुका है। पाडर नामी एक इलाका आता है, यहाँ पर बादल फटा है, 12 अफराद जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, फंसे हुए लोगों को बचाने की कोशिशें भी जारी हैं। तो सूरत हाल इस वक्त बहुत भयानक बनी हुई है नाज़रीन गिरामी। जैसा कि दिल्ली की भी ये सड़कों का अगर हाल देखेंगे आप, तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ये तस्वीर आप देख लें कि किस तरह से एक अहम तरीन शाहराह पर BMW कार फंस गई है, इसलिए कि कल से यहाँ दिल्ली में भी लगातार ज़ोरदार बारिश हो रही है, बरसात आ रही है। दिल्ली NCR में बरसने वाली इस बरसात ने लोगों का ज़िंदगी में जो है इस वक्त अलग तरह की उथल पुथल पाई जा रही है। जहाँ जो है वहीं फंस चुका है, बाहर निकलना मुश्किल है, इसलिए कि ड्रेनेज का मामला इस कदर पूरे भारत के बड़े बड़े सिटों में बर्बाद हो चुका है कि जो है पानी को जाने का रास्ता नहीं, रास्तों में पानी जमा हो जाता है और फिर जो है लोगों के लिए दिक्कतें ही दिक्कतें पैदा हो जाती हैं। जो हुकूमतें ये दावा करके आती हैं कि हम सिंगापुर बना देंगे, हम दुबई जैसे रास्ते बना देंगे, उन लोगों के दावे बरसात के आने की ये घंटे के बाद पता चल जाता है कि हमारा ड्रेनेज सिस्टम वो किस तरह घटिया और किस तरह से जो है बर्बाद है। और लोगों को सिर्फ भारत के अक्सर इलाके ऐसे हैं कि सिर्फ गर्मी में आप रह सकते हैं, बरसात के मौके पर आपको घर में ही रहना पड़ेगा, बाहर निकलेंगे तो आपकी जान भी जा सकती है। मिसाल के तौर पर दिल्ली से आने वाली इस तस्वीर को भी आप देख कर के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्ट्रीट इन GK1 की ये वीडियो है, जिसमें लोग परेशान होकर के एक शख्स ने जो है अपने वो बच्चों के खेलने वाला जो पुल में होता है उसी को उठा कर के ले आया, उसको कश्ती बना कर के जो है उसकी वीडियो बना कर के पेश कर दिया और कहा कि जो है ये सूरत हाल है NCR में, जो कैपिटल रीजन है, जो है गुरुग्राम हो, नोएडा हो, फरीदाबाद हो, गाज़ियाबाद हो, जो दिल्ली के आसपास के इलाके हैं, सबों का यही हाल है। आप रास्ते पर नहीं चलते, अब रास्तों पर चलने के लिए नहीं बल्कि अब तैरने का वक्त आ चुका है, या फिर अपना कश्तियाँ ले आएँ। तो इस तरह कहते हुए इस वीडियो को जो शेयर किया, तो उससे जो है मज़ीद दिल्ली के अंदरूनी सिस्टम और हुकूमतें जो दावा करते हैं कि ये दिल्ली है, ये मरकज़ है, यहाँ सब कुछ ठीक है, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस हो या BJP हुकूमत जो इस वक्त कर रही है, सब के सब यहाँ के तरक्यात को लेकर के नाकाम ज़रूर हैं। ये कहा जा सकता है जब बरसात बड़े पैमाने पर दिल्ली को छू लेती है। नाज़रीन गिरामी, आप AC कोच में अगर सफ़र कर रहे हों और अचानक आपके AC का जो टेम्परेचर होता है वो अगर लॉ हो जाए, कूलिंग लॉ हो जाए, और आप शिकायत करें, शिकायत करने के बाद वहाँ इंजीनियर आए और फिर डब्बा खोल कर देखे, वहाँ 150 से ज़्यादा शराब की बोतलें मिलें, तो आप क्या समझेंगे? जी हाँ नाज़रीन गिरामी, ये भारत के रेलवे सिस्टम का जो है एक नई तस्वीर सामने आई है कि AC में सफ़र करने वाले मुसाफिरीन ने जो है लॉ कूलिंग की जो है शिकायत की, तो इंजीनियर पहुंच गया कि देखे क्या सूरत हाल है, और फिर जहां से कूलिंग आती है उसको खोला तो अंदर जो है शराब की बोतलें छुपाई हुई थी। 2 वजह हो सकती है, या तो ये कि इसको एक इलाके से दूसरे इलाके जो है स्मगल किया जा रहा हो और इसमें स्टाफ ही शामिल हो, दूसरा ये कि स्टाफ कभी ट्रेन रुक जाए तो मज़े ले ले, या कुछ ऐसे मुसाफिर भी होते हैं जिनको जो इसकी ज़रूरत होती है तो ब्लैक में बेचने के लिए ख़ुद उसका इस्तेमाल ना किया जाए, इसका भी शक हो सकता है। लेकिन टेक्नीशियन की जानिब से AC डक्ट को खोलने के बाद, वहाँ से मिलने वाले इन चीज़ों को देखने के बाद अलग अलग तरह के तबसरे शुरू हो चुके हैं कि भारत अगर चाँद पर भी पहुँच ले
لیکن اس کو ترقی کرنے یہ لوگ نہیں دیں گے، یہاں کے باشندے نہیں دیں گے، کیونکہ وہ زمینی عادی ایسے ہو چکے ہیں کہ جو ہے وہ اپنے خمیر کو نہیں چھوڑ سکتے۔ لکھنؤ برونی ایکسپریس ٹرین کا یہ معاملہ ہے، جہاں پر جو ہے لا کولنگ کی شکایت کی گئی تو یہ منظر دیکھنے کو ملا۔ اب اس ویڈیوز کو شیئر کرتے ہوئے الگ الگ طرح کے تبصرے ہیں۔ ناظرین گرامی، جیسے میں نے شکایت کی کہ بھارت کے راستے ڈرینیج جو ہے وہ جانوں کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ راستے ایک تو خراب ہو جاتے ہیں، گاڑیاں جو ہے جب چلا رہے ہوتے ہیں تو بڑا بچ بچ کر کے آپ کو گھروں سے نکلنا پڑتا ہے۔ برسات آ جائے، ان راستے پر پانی کھڑا ہو جائے تو پھر کھلے ہوئے نالے کہاں کھلے ہوئے ہیں، بند کہاں ہیں، کہاں سے نالا جا رہا ہے، کچھ بھی پتہ نہیں چلتا۔ تو ایسی صورتحال میں سب سے زیادہ تکلیف بچوں کو، اسکول جانے والے بچوں کو، باہر کھیلنے والوں کو ہے۔ گورکھپور سے اسی طرح کی ایک ویڈیو آئی ہے، ایک بچی جو ہے وہ ڈرین میں، اوپن ڈرین میں گر کر کے جو ہے اس کو کوشش کی گئی ہاسپٹل لے جانے کی، لیکن وہ انتقال کر گئی۔ آفرین اس بچی کا نام بتایا گیا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، دراصل وہ بچی مدرسہ جا کر کے لوٹ رہی تھی یا مدرسہ جا رہی تھی، یہ کہا جا رہا ہے۔ راستے میں پانی بھرا پڑا تھا اور ڈرین کھلا تھا، اچانک وہ اس میں گر گئی، اس کو نکالا گیا فوری طور پر، لیکن ہاسپٹل پہنچاتے تب تک جو ہے اس کی جان نکل گئی تھی۔ اب بتائیے کہ اب راستوں میں اس طرح پانی جمع ہونے کے بعد ذمہ داری کون لے گا؟ اس بچی کی موت کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ اصل سوال ہے ناظرین گرامی۔ ہم اس کو حادثہ کہہ کر کے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اصل میں یہ ہے کہ ان بچوں کی جو کوئی بھی زمین کی سطح پر گر کر کے حادثات کی وجہ سے یا کتوں کے حملوں کی وجہ سے اس طرح کی چیزوں کی جانے جاتی ہیں، تو متعلقہ انتظامیہ، متعلقہ پنچایت، متعلقہ بلدیہ، یہی لوگ اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے وقت رہتے ہوئے ان تمام چیزوں کی طرف توجہ نہیں دی۔ دراصل یہ لوگ کہتے نہیں ہیں، لوگوں کو کھل کر کہنا چاہیے۔ ناظرین مجھے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،